बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ मुल्तान सेंटर से मैं हूँ सैयद मोहम्मद हैदर रज़ा। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत शिपिंग उमूर के बारे में जायज़ा इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने PNEC के बेड़े में इजाफी जहाज़ लेने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि जहाज़ मौजूद ना होने की वजह से तिजारत और कौमी ख़जाने से सालाना कीमतें ज़र मुबादला खर्च करना पड़ता है। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि 2 हफ्तों के अंदर PNEC का बिजनेस प्लान तैयार किया जाए। वज़ीर आज़म को PNEC की कारकर्दगी के बारे में बताते हुए कहा गया कि PNEC के पास मुख्तलिफ नौइयत के 10 बहरी जहाज़ हैं। आज पूरी दुनिया में पनाह गज़ीनों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन के मौके पर वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा है कि इम्तियाज़ी सलूक और कुदरती आफात की वजह से पूरी दुनिया में मुख्तलिफ अफराद अपने घरों से महरूम होकर नकल मकानी कर जाते हैं। ये दिन मनाने का मकसद ऐसे लोगों के साथ इजहार यकजहती करना है और इनके मसाइल बारे आगाही देना है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने 4 दहाइयों तक अफ़गान मुहाजिरीन की मेज़बानी की, अफ़गान शहरियों को तालीम और सेहत के शोबे तक रसाई दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़म का इजहार है। फील्ड मार्शल ने दहशतगर्दी के बारे में पाकिस्तान के नुक्ता नज़र के बारे में बताया। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के फ़रोग़ में मुलव्विस किरदारों से पर्दा उठाया। फील्ड मार्शल ने बातचीत, सफारतकारी और आलमी क़वानीन की पासदारी पर जोर दिया। पाकिस्तान इलाकाई कशीदगी को कम करने के लिए फ़ौल किरदार अदा करता रहेगा। उन्होंने कहा कि अपनी जिम्मेदारियों का एहसास है और हम खित्ते में अमन व अमान चाहते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की मंदूब साइमा सलीम ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की। भारत बसीरत से महरूम साइमा सलीम ने अपने अज़म और मेहनत से बैनुल अक़वामी सफारतकारी में नाम पैदा किया। फील्ड मार्शल ने साइमा सलीम की गैर मामूली सलाहियतों, गैर मुतज़लज़ल लगन और UNA में पाकिस्तान के मफादात को फ़रोग़ देने की तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि साइमा सलीम कौम के लिए एक रोशन मिसाल है। साइमा सलीम ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को अपनी ज़िम्मेदारियों के बारे में आगाह किया। ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी बरकरार है। ईरान ने आज सुबह इसराइल के जनूबी इलाके नेगियो पर मिसाइल हमला किया। इसराइल का टेक्नोलॉजी पार्क बिल्कुल तबाह हो गया है। इस इमारत में माइक्रोसॉफ्ट का दफ्तर भी था। करीबी रिहायशी घरों को भी नुकसान हुआ। शुमाली इसराइल में भी धमाके सुने गए। ईरान की तरफ से मारे गए 480 ड्रोन्स को रोक लिया गया, इसराइली हुक्काम का दावा है। यूरोपीय वज़ीराए ख़ारजा की ईरानी हमनसब से जेनेवा में मुलाकात हुई। जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया के वज़ीराए ख़ारजा ईरानी वज़ीर ख़ारजा के साथ ईरानी इसराइल तनाज़े पर बातचीत करेंगे। यूरोपीय यूनियन के ख़ारजा पॉलिसी के सरबराह भी मुलाकात में शरीक होंगी। माहिरीन की सतह पर डायलॉग भी होंगे। मुलाकात का मकसद ईरानी जोहरी प्रोग्राम के मसले और सिफारती हल की कोशिश करना है। ईरान इसराइल तनाज़े और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास भी आज बुलाया जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर अमरीका के बारे में फ़ैसला फ़ौरी तौर पर मौख़र कर दिया है। आइंदा 2 हफ्तों के अंदर ईरान पर हमला करने का फ़ैसला होगा। अमरीकी दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि अमरीका ने हर पहलू पर गहरी नज़र रखी हुई है। तर्जुमान ने कहा कि सदर ट्रंप अपने कौमी सलामती कौंसिल से मुसलसल इत्तलात हासिल कर रहे हैं। चीन और रूस ने ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत की है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। इसराइल की तरफ से ईरान पर हमले आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि ईरान के जोहरी तनाज़े का कोई फ़ौजी हल नहीं है। मामला सियासी और सिफारती तरीके से हल होना चाहिए। बरतानवी वज़ीर आज़म ने ईरान पर मुमकिन हमले अमरीकी हमलों पर इजहार तशवीश किया है। वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर ने डोनाल्ड ट्रंप को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा दिया है। उन्होंने कहा कि खित्ते में महाज आराई आलमी अमन और मईशत के लिए ख़तरा है। उन्होंने कहा कि मसाइल मुज़ाकरात के ज़रिए हल होने चाहिए, इस पर हर किसी का फ़ायदा है। वज़ारत ख़ारजा ने पाकिस्तानी शहरियों को ईरान, इराक, लबनान और शाम का सफ़र ना करने की हिदायत की है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने एक बयान में पाकिस्तानी शहरियों को सलामती को यकीनी बनाने के लिए ईरान, इराक, लबनान और शाम ना जाने की हिदायत की है।
ان ممالک میں مقیم سب پاکستانی شہریوں کو سختی سے کہا گیا ہے کہ وہ انتہائی محتاط رہیں۔ پاکستان نے ان کو کہا ہے کہ ان ممالک میں پاکستان سے متعلقہ سفارت خانے کے ساتھ رابطہ رکھیں۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کی وجہ سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق دونوں ملکوں کے درمیان تصادم کی وجہ سے معیشت پر گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ خام تیل کی قیمت $76.45 فی بیرل تک پہنچ گئی ہے۔ غزہ کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی فورسز کی طرف سے فضائی حملے جاری ہیں۔ تازہ حملوں میں 154 فلسطینی شہید اور سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں۔ خان یونس میں خوراک کی تلاش میں نکلے فلسطینیوں پر اسرائیلی ٹینکوں کی طرف سے گولہ باری میں کوئی فلسطینی شہید اور زخمی ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے امدادی مراکز پر اسرائیلی حملوں پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے امدادی ادارے انوروا نے ایک بار پھر اقوام متحدہ کی زیر نگرانی سابقہ محفوظ، مؤثر اور وسیع تر امدادی نظام کرنے کا کہا ہے۔ رحیم یار خان میں پیٹرولنگ پولیس کی جانب سے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کے خلاف سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کم عمر اور لائسنس کے بغیر ڈرائیونگ کی روک تھام کے سلسلے میں خصوصی آگاہی مہم بھی جاری ہے۔ اس موقع پر شہریوں میں آگاہی پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں اشفاق احمد کی اس رپورٹ میں۔ رحیم یار خان میں پیٹرولنگ پولیس کی جانب سے شہر کے مختلف مقامات پر کم عمر، بغیر ہیلمٹ، لائسنس، LPG گیس سلنڈر اور اوور لوڈنگ جیسے اقدامات کی روک تھام کے لیے آگاہی مہم جاری ہے۔ مہم کا مقصد ٹریفک قوانین کے بارے میں شہریوں کو شعور دینا تاکہ روڈ حادثات میں کمی لائی جا سکے۔ روڈ سیفٹی کے خلاف جو کام کر رہے ہیں ان کے خلاف بلا تفریق کارروائی کر رہے ہیں۔ PHP کا مقصد لوگوں کی زندگیوں کو بچانا ہے، حادثات سے بچانا ہے۔ آپ کی زندگی بڑی قیمتی ہے ہمارے لیے، ہم اس کا دفاع کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ رحیم یار خان میں پیٹرولنگ پولیس کی جانب سے مین شاہراہوں پر مسلسل پیٹرولنگ بھی کی جا رہی ہے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو باہری جرمانے بھی عائد کیے جا رہے ہیں۔ ٹریفک آگاہی مہم کے دوران شہریوں میں ٹریفک قوانین بارے پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ اشفاق احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، رحیم یار خان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے احکامات پر عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف کی فراہمی کے لیے کوٹندو کے DPO ڈاکٹر رضوان احمد خان کی طرف سے پورے ضلع میں کھلی کچہریوں کا انعقاد جاری ہے۔ ہمارے نمائندے سردار بلال چانڈیو اس وقت DPO ڈاکٹر رضوان احمد خان کے ساتھ ہیں، ان سے تفصیل جانتے ہیں۔ جی بلال، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف کی فراہمی کے لیے DPO ڈاکٹر رضوان احمد خان کی جانب سے ضلع بھر کے تمام تھانہ جات میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کا تسلسل جاری ہے اور تمام حال طلب مسائل کے فوری حل کے لیے احکامات بھی جاری کیے جا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ DPO رضوان احمد موجود ہیں۔ سر، اوپن کورٹس کے حوالے سے بتائیے گا۔ سر، یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے اور IE صاحب کی طرف سے ہمیں انسٹرکشنز ہیں کہ ہم جگہ جگہ جائیں، لوگوں کی دہلیز تک جا کے ان کو انصاف فراہم کریں۔ حالانکہ ہم تھانوں سے بھی بات سن رہے ہیں، 1787 کی کمپلینس بھی ہم سنتے ہیں، 15 کی کمپلینس بھی ہمارے پاس آتی ہیں، PMDU سے بھی کمپلینس ہمارے پاس آتی ہیں، دفاتر میں بھی ہمارے کمپلینٹ سیل بنے ہوئے ہیں۔ لیکن ہم جگہ جگہ جاتے اس لیے ہیں کہ وہ کمپلیننٹ جو شاید ہمارے پاس نہ پہنچ پاتا ہو یا وہ دوبارہ ملنا چاہتا ہو تو وہ ہمیں اس کو آنا نہ پڑے اور ہمیں یہی مل لے۔ میکسیمم کمپلینس جو آپ نے ابھی دیکھی بھی ہوں گی وہی کمپلینس ہیں جو ہم سن چکے ہیں، یا اب ہمارے پاس کمپلینس آ رہی ہیں 2023 اور 2022 یا 19 کی کمپلینس آ رہی ہیں۔ جو ریسنٹ کمپلینس تھیں بہت ساری، اللہ کا بڑا فضل تدارک ہو چکا اس کا، اس پہ بڑا اچھا کام کیا ہے، اسی ٹیم نے کام کیا ہے، لوگ پکڑے بھی گئے ہیں، جن کو حق ملنا تھا ان کا حق بھی ملا ہے، اور ہم اس کوشش میں ہیں کہ لوگوں کے پرابلمز جو ہیں وہ حل کریں۔ جی، آپ نے DPO رضوان احمد خان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ پولیس میں تفتیش کے نظام میں مزید بہتری لانے کے لیے اوپن کورٹس کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جی، اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 42 اور کم سے کم 32، بہاولپور میں زیادہ سے زیادہ 41 اور کم سے کم 32، ڈی جی خان میں زیادہ سے زیادہ 43 اور کم سے کم 32 درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ نے کے بعد۔